औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद बेअददिल मुज़म्मिल वल खसाइस। नाज़रीन TRTV अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, ये हफ़्ता कैसा रहेगा और 2023 दिसंबर का पहला हफ़्ता हम इस हफ़्ते के साथ आपके सामने हाजिर हैं। और अब हम चलते हैं अपने पहले बुर्ज की जानिब। बुर्ज हमल, जिसे एरीज कहा जाता है, आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा मरीख है और मरीख इस हफ्ता में 1 से 7 दिसंबर के दरमियान में किन हालात से गुजर रहा है, तो एक नज़र हम देखते हैं कि इस हफ्ता में वो सैयारा यानी कि सैयारा मरीख किन हालात से गुजर रहा है। 1 दिसंबर आपके लिए मुनासिब है, मुवाफिक दिन रहेगा और ये ना साद है ना नहस है। लेकिन 2 दिसंबर को आपके लिए अच्छी खबर ये है कि आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा कमर के साथ नज़र तसलीस कायम कर रहा है। ये एक अच्छी अलामत है और ये वक्त होगा सुबह का 6:47 और 8:47। ये ऐसा वक्त है कि जो कि दुआओं की जल्द कबूलियत का वक्त है। 3 दिसंबर आपके लिए मुवाफिक है, यानी कि आपके फेवर में जा रहा है। कोई ऐसी ख़ास नज़र भी नहीं है। लेकिन 4 दिसंबर जो कि सोमवार का दिन है, यहाँ पर आपको एक ख़बर ये है कि अतारुद की ज़ुहल के साथ नज़र तस्दीस है। ये अच्छी अलामत है। आप अपने रुके हुए कामों को इस दिन कर सकते हैं, जो कि 4 और 5 दिसंबर को आपको इसके असरात मिलेंगे। इंशाअल्लाह ताला आपके हक़ में बेहतर ही बेहतरी है। लेकिन थोड़ा सा आपको एहतियात ये भी करनी है कि मरीख के कमर के साथ जो नज़र तरबी है वो भी इन्हीं अय्याम में है, लेकिन वो नज़र तरबी अपने असरात को कम कर देगी, यानी कि जो नेगेटिव एनर्जी आएगी तो उसको वो ख़त्म कर देगी। जो पहले साथ चल रही थी वो ये नेगेटिव एनर्जी आपकी कम हो जाएगी, तो आप अपने कामों को बखूबी अंजाम दे सकते हैं। 7 दिसंबर जुमेरात का दिन होगा और इस दिन कमर की मरीख के साथ नज़र तस्दीस है और ये जल्द दुआओं की कबूलियत का वक्त है। ये वक्त आपको दोपहर को 3:15 से और 5:15 है, तो आप 2 रकत पढ़कर अपने लिए हाजत तलब कर सकते हैं अल्लाह के हज़ूर। तो इंशाअल्लाह ताला आपके मामला बेहतरी की तरफ आ जाएंगे। अब मजमूई तौर पर हम देखते हैं कि आपका ये हफ़्ता कैसा रहेगा जायजा की रोशनी में। तो इन अय्याम में ऐसे रोज़गार अफराद जो कि रिस्क की तलाश में थे, तो उनको रोज़गार के मौके मिलेंगे और उनको तंगे रोज़गार से निजात भी मिलना मुमकिन है। उनके रोज़गार में वुसअत आ सकती है। आप इन दिनों में कोई भी ख़तरनाक काम करने से गुरेज करें, इज्तनाब करें और किसी के लड़ाई झगड़े में भी पड़ने से इज्तनाब करें, चूँकि कुछ ऐसा हो सकता है कि दूसरे का क्या हुआ आपके गले में डल जाएगा, जिससे कि आपके लिए मुश्किल और परेशानी खड़ी हो जाएंगी। आप गैर ज़रूरी अमूर यानी कि कोई ऐसे काम जिनमें आपकी दिलचस्पी नहीं और फिर भी आप वो काम करना चाहते हैं और के टाइम पास के लिए, तो आप इन चीज़ों से आप थोड़ा सा दूर रहें। अपने वक्त को संभाल कर चलें, अपने वक्त को ज़ाया ना होने दें और इसी तरीके से आप ऐसे काम करें कि जिनसे आपकी अहमियत ज़्यादा हो। अहले खाना के साथ आप ज़्यादा से ज़्यादा वक्त गुजारें, शरीक हयात को ज़्यादा से ज़्यादा वक्त दें, क्योंकि आपके मामलात कुछ बेहतरी की तरफ आ रहे हैं। जब आपने ज़रा सी तवज्जो दी तो ये मामलात आपके बेहतरीन हो जाएंगे, यानी कि आपका घरेलू माहौल बहुत बेहतरीन हो जाएगा। इन दिनों में आप ख़ानदानी मसाइल की तरफ भी तवज्जो दें और अगर कोई जायदाद के विरासत के मामलात हैं या किसी से कर्ज़ की वसूली है या किसी से माली तनाज़ा चल रहा है आपका, तो आप इस हफ़्ते में उस तनाज़े को भी ख़त्म कर सकते हैं और उनके साथ बैठकर बातचीत कर सकते हैं। आपके कर्ज़ की वसूली के लिए ये दिन बहुत अच्छे हैं। इन दिनों में आपका लहजा बहुत नरम रहेगा, आप में एक रोमानवी माहौल आपको मुयस्सर आएगा और तबीयत में नरमी आ जाएगी। आप गुस्से को और तल्ख़ कलामी को एक तरफ छोड़कर और आप अपने आप को पहले से बेहतर महसूस करेंगे। आपके माली मामलात इन दिनों में बेहतर से बेहतर हो सकते हैं। कारोबारी मामलात भी आपके बेहतरीन सिमत में जा सकते हैं। इस हफ्ता में समाजी सरगर्मियों में भी हिस्सा ले सकते हैं। अब आते हैं कि आपका सदका, तो इस हफ्ते का आपका सदका बनेगा गोश्त का, या फिर आप कलेजी 9 अदद लेकर और वो कहीं पर भी डाल दें। और मंगल का दिन है, रात को 9 से और 8:30 से 9 का दरमियान का वक्त है ये सदक़े का। तो आप ये कहीं पर भी डाल दें तो इंशाअल्लाह ताला आने वाली किसी भी परेशानी, मुसीबत और हादसा से अल्लाह आपको महफूज करेगा। इससे इलाही इस हफ्ते का आपका बनता है अस्तग़फिरुल्लाह या अल्लाह या मालिकुल मुल्क,
یہ اسم الہی ہے اس ہفتے کا، اور اس کی تعداد آپ کریں گے 313 بار، اور وقت اس کا فجر کا ہے۔ تو یہ تھا ہمارا برج حمل کہ یہ ہفتہ کیسا رہے گا، اور اب بڑھتے ہیں ہم اپنے اگلے برج کی جانب۔ برج ثور ہمارا یہ دوسرا برج ہے، اور آپ کے برج کا حاکم سیارہ زہرہ ہے۔ یکم سے 7 دسمبر 2023 جو کہ پہلا ہفتہ ہے دسمبر کا، اور اس ہفتہ میں آپ کے برج کا سیارہ کس پوزیشن پر ہے، کیا معاملات اور حالات ہیں، تو اس کو ہم ایک نظر دیکھتے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ یکم سے لے کر اور 6 دسمبر تک تو آپ کے حالات بہت زیادہ بہتری کی طرف جا رہے ہیں، اور اس میں بہتری ہی بہتری ہے۔ 6 دسمبر کو آپ کے لیے ایک اچھی خبر یہ ہے کہ عطارد کی زحل کے ساتھ نظر تثلیث ہے، یہ آپ کو 6 اور 7 دسمبر کو بہت فائدہ دے گی۔ آپ اس دوران میں اپنے بہتری کے لیے کوئی بھی کام کریں، کوئی بھی قدم اٹھائیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ اس میں آپ کو کامیابی ملے گی۔ لیکن 4 دسمبر آپ کو اس دن آپ کو بہت زیادہ محتاط رہنا ہوگا۔ یہ پورا ایک مہینہ آپ کے لیے بہت زیادہ پریشانی کا باعث ہو سکتا ہے۔ وجہ اس کی یہ کہ آپ کے برج کا حاکم سیارہ زہرہ برج عقرب میں داخل ہو رہا ہے۔ جب یہ عقرب میں داخل ہوگا یہاں پر یہ قیام کرے گا تقریباً 1 ماہ۔ جب یہ سیارہ یہاں پر 1 ماہ قیام کرے گا تو یہ نحوست زدہ ہو جائے گا۔ یہ حزیزی برج ہے عقرب سیارہ زہرہ کے لیے، یعنی کہ آپ کے اس دوران میں اس 1 ماہ میں آپ کے خاتون خانہ سے لڑائی جھگڑے ہو سکتے ہیں، دوستوں سے آپ کی تکرار ہو سکتی ہے، بحث تکرار ہو سکتی ہے، آپ کے معاملات جو کہ اچھے چل رہے تھے وہ بگڑ سکتے ہیں، آپ کی شہرت کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ یہ تھا کہ اس ہفتہ میں 2 ایونٹ آ رہے ہیں۔ ایک تو 4 دسمبر یہ آپ کا سیارہ جا رہا ہے اور برج عقرب میں، اور دوسرا 6 دسمبر یہ آپ کے لیے بہت اچھی علامت ہے، 6 اور 7 دسمبر۔ تو اب ہم مجموعی طور پر آپ کے برج کے حالات اور واقعات کو دیکھتے ہیں۔ تو کاروباری امور اس ہفتہ میں بہتری کی طرف آ جائیں گے۔ ایسے افراد جو کہ کاروبار کر رہے ہیں اور وہ کہیں پر انویسٹ کرنا چاہتے ہیں، یا انویسٹر حضرات یا شیئرز یا پرائز پاؤنڈ کا کام کرنا چاہ رہے ہیں، تو ان کو اس بارے میں بہت اچھی خبریں ملیں گی اور فائدہ ملنے کے امکانات ہیں۔ اس ہفتہ میں آپ کو مفت کی دولت بھی کہیں سے مل سکتی ہے۔ اگر آپ کسی کے ساتھ پارٹنرشپ کر کے کوئی بزنس اسٹارٹ کرنا چاہتے ہیں تو بھی آپ کے لیے فیوریبل ہے، اور وہ ایسا شخص ہوگا کہ جو آپ کو کہیں پر بھی ڈوج نہیں دے گا، اور آپ کو چاہیے کہ اس کے ساتھ مخلص ہو کر آپ کمبائن ہو کر اس بزنس کو اسٹارٹ کریں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو فائدے ملیں گے۔ ان ایام میں والدین کی صحت کا خیال رکھیں، والدین سے اپنے ضرور دعا کروائیں، ان کی جانب سے کوئی اچھی خبر اور خوشخبری ملنے کے امکانات ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے۔ اگر والدین آپ کے نہیں ہیں تو پھر آپ اپنے کسی روحانی بزرگ سے رابطہ کریں، ان کی خدمت کریں، ان کے پاس جا کر بیٹھیں اور ان کو کچھ وقت دیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے بگڑے ہوئے معاملات بہتری کی طرف آ جائیں گے۔ آپ نے گزشتہ دنوں جو کچھ کیا وہ درست کیا۔ اب آپ اپنے رازوں کو کسی کو بتاتے نہ پھرا کریں۔ آپ سے جو غلطیاں ہو چکی ہیں آپ ان پر پردہ ڈالیں اور کسی کو ان غلطیوں کے بارے میں نہ بتائیں۔ اگر آپ نے ایسا نہ کیا اور اپنی غلطی کسی کو اپنا ہمدرد سمجھ کے بتاتے رہے تو وہ شخص آئندہ کبھی بھی آپ کو کوئی بھی نقصان دے سکتا ہے، جس کا پچھتاوا آپ کو بعد میں ہوگا۔ فی الوقت ابھی آپ اس چیز کو محسوس نہیں کریں گے۔ ان دنوں میں جائیداد سے متعلق جتنے بھی معاملات ہیں وہ حل ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، آپ کے الجھے ہوئے کام سلجھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ یہ ہفتہ ویسے تو بہت بہتر ہے، جیسا کہ ہم نے بتایا کہ 4 دسمبر کو آپ کے برج کا حاکم سیارہ برج عقرب میں داخل ہو رہا ہے۔ یہ 1 ماہ آپ کو بڑا محتاط رہ کر گزارنا ہوگا۔ اخراجات کو آپ کنٹرول کریں، کسی سے تلخ کلامی نہ کریں، لڑائی جھگڑا نہ کریں، آپ اپنے زبان کو سختی میں نہ لے کر آئیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو فائدے ہی فائدے ہوں گے۔ اب اس دوران میں آپ اگر نقصان سے بچنا چاہتے ہیں تو آپ اپنا صدقہ ضرور دیں، اور ایسی خواتین جو کہ کچن میں کام کرتے ہیں چھری سے، آگ سے، کانٹے سے، تو وہ اپنے آپ کو از حد تک احتیاط رکھ کر اور پھر وہ کام کریں تو انشاءاللہ کسی بھی نقصان سے بچ سکتی ہیں۔ صدقہ آپ کا بنے گا سوجی شکر، اور یہ آپ مسلسل اگر ہر ہفتے ہی ڈالیں اور جمعے کے دن ڈالیں اور 1:30 سے 2 بجے کے درمیان میں کیڑے مکوڑوں کو ڈال دیا کریں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ آنے والے کسی بھی نقصان سے بچ پائیں گے۔
آپ کا اسم الہی استغفراللہ یا اللہ یا رحیم یا کریم یا باری بنتا ہے، اور اس کی تعداد 313 بار ہے۔ فجر کے وقت میں کریں تو انشاءاللہ تعالی ممکنہ کسی بھی حادثہ یا پریشانی سے آپ محفوظ رہیں گے۔ یہ تھا برج ثور ٹورس کے لیے کہ یہ ہفتہ کیسا رہے گا۔ اب ہم بڑھتے ہیں اپنے اگلے برج کی جانب۔ برج جوزہ جسے کہ جمنائی کہا جاتا ہے، آپ کے برج کا حاکم سیارہ عطارد ہے، اور یکم سے 7 دسمبر 2023 یہ سیارہ کن حالات سے اور معاملات سے گزر رہا ہے، تو ایک نظر ہم اس پر ڈالتے ہیں کہ یکم دسمبر جمعۃ المبارک ہے، اور یہ سیارہ یعنی کہ عطارد برج جدی میں کیپریکون میں جا رہا ہے۔ یہاں پر یہ برج اس کے لیے مساوی حیثیت رکھتا ہے۔ یہ سیارہ نہ تو طاقت میں ہوگا، نہ ہی کمزور ہوگا، نہ نحس ہوگا، نہ سعد ہوگا۔ آپ اپنے رکے ہوئے کاموں کو انجام دے سکتے ہیں۔ 2 دسمبر اور ہفتہ ہوگا، اور ہفتے کے دن عطارد زحل کے ساتھ نظر تسدیس قائم کر رہا ہے۔ یہ ایسا وقت ہے کہ جب آپ اپنے رکے ہوئے کاموں میں مدد لے سکتے ہیں۔ ان دنوں میں آپ بزرگوں سے دعا کروائیں یا خود کوئی وظیفہ کرنا چاہیں تو آپ کے لیے بہت مبارک ثابت ہوگا۔ اور ان ایام میں اگر آپ کسی کی مالی مدد کرنا چاہتے ہیں، کوئی جھگڑے کو ختم کرنا چاہتے ہیں، کوئی تحریری معاہدہ کرنا چاہتے ہیں، تو یہ دن بھی آپ کے لیے بہت موافق ہے۔ 3 دسمبر آپ کے لیے ملے جلے رجحانات لے کر آ رہا ہے، اور 4 دسمبر سوموار کا دن ہے، تو سیارہ قمر برج سنبلہ میں جا رہا ہے، جہاں پر اس سیارے کو اوج ہے، اور یہ آپ کے لیے بہت فائدہ مند بھی ہوگا، چونکہ یہ آپ کے برج کا ہم مزاج برج ہے۔ اسی طریقے سے یہاں پر قمر کی عطارد کے ساتھ نظر تسلیس بھی ہے۔ یہ دعاؤں کی جلد قبولیت کا وقت ہے، آپ کے بگڑے ہوئے معاملات درست ہو سکتے ہیں۔ 7 دسمبر جمعہ رات کا دن ہوگا۔ یہ وقت آپ کے لیے اس لیے نیگیٹو انرجی دے رہا ہے کہ آپ کے برج کا حاکم سیارہ عطارد قمر کے ساتھ نظر تربی قائم کر رہا ہے، یعنی کہ نیگیٹو انرجی دے رہا ہے، تو 7 دسمبر کو آپ کو بہت محتاط رہ کر گزارنا ہوگا۔ اب ہم دیکھتے ہیں مجموعی طور پر آپ کے حالات اور معاملات کس نہج پر جا رہے ہیں، آپ کو کن چیزوں سے ذائچہ بتا رہا ہے کہ یہ کام کریں اور یہ نہ کریں۔ تو اس ہفتے کا ذائچہ بتاتا ہے کہ آپ کی صحت کمزور رہے گی، آپ کی صحت کی طرف سے کچھ فکر لاحق ہوگی، آپ کی صحت خراب ہونے کا اندیشہ ہے۔ اگر آپ اپنے مالک سے رابطہ کریں اور آپ کی طبیعت کچھ بھی ناساز ہو جاتی ہے، تھوڑی سی بھی ناساز ہوتی ہے، تو آپ اپنے مالک سے رابطہ کریں اور اپنی صحت کی طرف زیادہ توجہ دیں۔ آپ کوشش کریں کہ نزلہ، کھانسی، زکام اور بخار ان ایام میں آپ کو نہ ہو، ورنہ وہ بگڑتے ہوئے بہت زیادہ شدت اختیار کر جائیں گے۔ غفلت اور لاپرواہی آپ کے لیے پریشانی کا باعث بن سکتی ہے۔ مخالفین آپ پر غلبہ حاصل کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن آپ کے سیارے کافی حد تک بہتر ہیں، سوائے اس ہفتے کے آخری ایام کے، تو آپ ان کا ڈٹ کر مقابلہ کر سکتے ہیں، اپنے مخالفین کو منہ توڑ جواب دے سکتے ہیں۔ پھر ہم بتا دیں کہ غفلت آپ نے کہیں نہیں کرنی ہے، لاپرواہی نہیں کرنی ہے، ورنہ وہ مخالفین آپ پر حاوی ہو جائیں گے اور کسی بھی قسم کا کوئی بھی نقصان دے سکتے ہیں۔ آپ کو اپنی ساکھ بحال رکھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ آپ کسی سے ایسی بات نہ کریں یا کسی کی برائی کسی کے ساتھ بیٹھ کر نہ کریں۔ اگر کسی میں کوئی نقص ہے، کوئی خامی ہے، تو اپنے تک رکھ لیں۔ آپ دوسروں سے ذکر نہ کریں، وہ شخص جا کر اسے آگے بتائے گا اور پھر معاملات آپ کے بگڑتے ہوئے چلے جائیں گے۔ بہت محنت کے بعد حلقہ احباب آپ کا وسیع ہوا ہے اور بہتر اور اچھا حلقہ احباب ہوا ہے، اس کو آپ سنبھال کر رکھیں، اور اچھے دوستوں کو ہمیشہ سنبھال کر ہی رکھنا چاہیے۔ اگر کوئی ایسی بات ہو جاتی ہے جس سے کہ آپ کے دل آزاری ہوئی ہے، آپ اس کو اگنور کر کے اور آگے بڑھ جائیں۔ جب آپ یہ عادت اپنا لیں گے تو آپ کو دوستوں سے کبھی بھی رنج نہیں ہوگا اور کوئی شکایت نہیں ہوگی۔ اس ہفتہ میں معاملات آپ کے اگر کسی کے ساتھ چل رہے ہیں، یعنی کہ نکاح کا، شادی کا کوئی ایسا مسئلہ ہے یا کہیں پر رشتہ بھیجنا چاہتے ہیں، تو اس فیور میں بھی آپ کے سیارے بہت بہترین جا رہے ہیں اور آپ کو ایسی مدد دے رہے ہیں کہ آپ کے اس قسم کے معاملات بہت اچھے طریقے سے، احسن طریقے سے حل ہوتے نظر آ رہے ہیں۔ وہ افراد جو کہ کسی ادارہ میں ملازم ہیں اور کہیں پر کام کر رہے ہیں، تو ان کی بھی ترقی کے امکانات زیادہ ہیں۔ اگر آپ نے احتیاط نہ کی تو اخراجات کو اور کنٹرول نہ کیا تو مالی مشکلات بھی آپ کے لیے کھڑی ہو سکتی ہیں۔ یہ ہفتہ اس طرح سے بھی اہم ہے کہ صرف آخری دن آپ کے، یعنی کہ 7
दिसंबर आपके लिए कुछ अच्छे इशारे नहीं दे रहा है। बाकी ओवर हफ्ता आपके लिए बेहतर है। सदका आप ज़रूर दें, और आप सदका देंगे 5 अनाज का, मिक्स अनाज का, और ये आप कहीं पर भी डाल दें, परिंदों को दे दें, तो इंशाअल्लाह ताला इस सदक़े की बरकत से आप परेशानियों से, हादसों से बचे रहेंगे। ये सदका आप बुध के दिन दिया करें, और 1:30 से 2 बजे के दरमियान दें, या फिर रात को 8:30 से 9 बजे के दरमियान में। इस हफ़्ते का ख़ास इसमें इलाही क्या है? तो इस हफ़्ते का ख़ास इसमें इलाही है या अल्लाह या ज़ल जलाल वल इकराम, और इसकी तादाद आप 300 बार विर्द करेंगे तो अल्लाह ताला किसी भी परेशानी, मुसीबत, हादसा से आपको महफूज रखेगा। ये था बुर्ज जोज़ा जेमिनी के लिए ये हफ़्ता कैसा रहेगा। और अब हम बढ़ते हैं अपने अगले बुर्ज की जानिब। सरतान कैंसर जिसे कहा जाता है, आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा कमर है, जो कि बहुत तेज़ी से उतार चढ़ाव का शिकार रहता है। और हम देखते हैं कि एक एक दिन आपके सैयारा किस हालत से गुज़र रहा है, कौन सा दिन आपके लिए लकी है, कौन सा वक्त आपके लिए लकी है, और कौन सा वक्त आपके लिए अनलकी है, यानी कि नहस है। तो 1 दिसंबर ये जुम्मतुल मुबारक है। यहाँ पर आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा अतारुद के साथ, ज़ोहरा के साथ नज़र तरबी कायम कराए। ये कोई अच्छी अलामत नहीं है, यानी कि इस हफ़्ते का बिल्कुल आगाज़ आपके लिए कुछ अच्छी चीज़ें लेकर नहीं आ रहा है। आप जुम्मतुल मुबारक की निस्बत से दरूद पाक का विर्द ज़्यादा से ज़्यादा करें। दरूद पाक की बरकत से आप आने वाली किसी भी परेशानी से, मुसीबत से, हादसा से इंशाअल्लाह ताला महफूज रहेंगे। और ये ज़ोहरा और कमर की जो नज़र तरबी है, उससे जो नेगेटिव एनर्जी ज़मीन पर आ रही है, तो उससे भी आप महफूज रहेंगे। अब वो सैयारों की वो मनफी शुआएँ आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकती अगर आप दरूद पाक का विर्द रखेंगे। सैयारा कमर बुर्ज असद में भी इसी दिन दाखिल हो रहे हैं, यानी कि 1 दिसंबर को, जुम्मतुल मुबारक को। तो ये बुर्ज इसके लिए मसावी हैसियत रखता है। यहाँ पर इसका क़याम 2.5 दिन होगा। आप लेन देन के मामलात में बहुत ज़्यादा मोहतात रहें, ख़ास तौर से औलाद के मामलात, यानी कि आप औलाद पर नज़र रखें, उनके अखराजात पर नज़र रखें और उनका ख्याल रखें, तो इंशाअल्लाह ताला आपको बेहतरी ही बेहतरी होगी। 2 दिसंबर जो कि हफ़्ते का दिन है, यहाँ पर हम आपके जायचे में देख रहे हैं कि कमर की मरीज़ के साथ नज़र तसलीस है। ये एक अच्छी अलामत है, और इसके असमरात ये मिलेंगे कि आपके रुके हुए काम निकलना शुरू हो जाएंगे। जो पेचीदगियाँ थीं और वो अब ख़त्म होना शुरू हो जाएंगी। आपके जो परेशानियाँ थीं और जहनी दबाव में थे, तो वो भी ख़त्म होना शुरू हो जाएंगे। और शाम का वक्त आपकी दुआओं की जल्द कबूलियत का है, क्योंकि कमर की शम्स के साथ नज़र तसलीस है। और ये दुआओं की कबूलियत का वक्त शाम का 3:44 है, जो कि शाम 5:44 तक रहेगा। 2 रकत पढ़कर आप अल्लाह के हजूर अपनी हाजतें बयान कर सकते हैं। तो इसकी बरकत से आपकी वो हाजत जल्द पूरी होगी, चाहे वो रिस्क रोज़ी के मामलात हैं, या सेहत की तरफ से, या किसी भी किस्म की कारोबारी बंदिश है, निकाह की बंदिश है, किसी भी किस्म की बंदिश का ख़ात्मा चाहते हैं। तो आप ख़ास तौर से ये जो मैंने आपको वक्त बताया, इस वक्त की कदर करें, यानी कि जो आपको टाइम बताया हफ़्ते के दिन और 2 दिसंबर को, तो इसको आप हरगिज़ ज़ाया ना करें। 3 दिसंबर आपके लिए मिले जुले रुझानात लेकर आ रहा है। यहाँ पर आपके लिए ना तो 7 दिन है, ना ये मुबारक या ना नहस दिन है, तो आप मिले जुले रुझानात के साथ इस दिन को गुजारेंगे। और 4 दिसंबर सोमवार का दिन है। आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा अपने खाना औज में जा रहा है, यानी कि वो पावर में, शर्फ के बाद दूसरी पावर होती है, और ये दाखिल हो रहा है बुर्ज सुमला में। जब ये बुर्ज सुमला में यहाँ पर जाएगा, तो आपको बहुत सारी अच्छी क़ुव्वतें देगा, बहुत सी पॉजिटिव एनर्जी देगा। और ये 2.5 दिन आपके पास ऐसे हैं जिनमें के दुआओं की जल्द कबूलियत, आपके रुके हुए मामलात हो सकते हैं, क्योंकि यहीं पर ही ये इस बुर्ज के हाकिम सैयारा अतारुद के साथ नज़र तसलीस भी कायम कर रहा है। ये पॉजिटिव एनर्जी देने का एक बहुत ज़बरदस्त किस्म का वक्त होगा। यहाँ पर आप अपने मामलात को दुरुस्त कर सकते हैं। और इसी रोज़ ये मुफ्त की दौलत, कारोबार की वसअत, रिस्क की वसअत के सैयारे के साथ भी नज़र तसलीस कायम कर रहा है, जो कि मुश्तरी के साथ है। ये वक्त भी आपके लिए बहुत पॉजिटिव एनर्जी दे रहा है, यानी कि आपके लिए 4 दिसंबर एक ऐसा लकी दिन है कि जो आप चाहें वो कर सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला आपके लिए बेहतरी ही बेहतरी है। 5 दिसंबर और ये मंगल का दिन होगा। यहाँ पर आपको हम कहेंगे
کہ اپنے معاملات کو تھوڑا سا سمیٹ لیں، آپ احتیاط کے ساتھ یہ دن گزاریں، چونکہ مریخ کے ساتھ قمر کی نظریں تسدیس ہے، اور یہ وقت ایسا ہے کہ جب آپ کے ساتھ ایک نظر تربی بھی قائم ہو رہی ہے قمر کے ساتھ، تو یہ جو نظر تربی قائم ہو رہی ہے تو یہ وقت کوئی اچھا نہیں ہے۔ آپ کو جیسے ہم نے بتایا کہ احتیاط کریں، تو آپ کو احتیاط کرنی چاہیے۔ 6 دسمبر بدھ کا دن ہے، اور یہاں پر قمر برج میزان میں داخل ہو رہا ہے، اور یہ برج اس کے لیے مساوی حیثیت رکھتا ہے۔ یہاں پر اس کا قیام تقریباً 2.5 دن ہوگا۔ جب یہ 2.5 دن یہاں پر قیام پذیر رہے گا تو آپ کو بہت ساری اچھی اور بہترین چیزیں دے گا۔ تو یہ تھا برج سرطان والوں کے لیے کہ یہ ہفتہ کیسا رہے گا۔ آپ سمندر میں، دریا میں، کہیں پر بھی بہتے ہوئے پانی میں مچھلیوں کو ان کے خوراک دیں صدقہ کی نیت سے، تو آپ کی پریشانیوں کا خاتمہ ہوگا، اور آپ کا اسم الہی اس ہفتے کا بنتا ہے استغفر اللہ، یا اللہ ہو، یا غنی ہو، یا مغنی ہو، تعداد اس کی بنے گی 1100 بار، اور وقت اس کا ہوگا فجر کا۔ تو یہ اسم الہی آپ ورد کریں تو انشاءاللہ تعالی ہر پریشانی کا خاتمہ ہوگا۔ یہ تھا برج سرطان یعنی کینسر کے لیے کہ یہ ہفتہ کیسا رہے گا۔ اور اب بڑھتے ہیں اپنے اگلے برج کی جانب۔ ہمارا اگلا برج ہے برج اسد، جس کو کہ لیو کہا جاتا ہے۔ آپ کے برج کا حاکم سیارہ شمس ہے، اور اس ہفتہ میں 1 سے 7 دسمبر 2023 یہ سیارہ کن حالات سے اور معاملات سے گزر رہا ہے، ایک نظر ہم اس پر ڈالتے ہیں۔ تو 1 دسمبر کو یہ سیارہ قمر برج اسد میں داخل ہو رہا ہے، یعنی کہ آپ کے اپنے برج میں داخل ہو رہا ہے۔ یہاں پر یہ ایک طاقت اختیار کر جائے گا۔ جب یہ یہاں پر طاقت اختیار کرے گا تو آپ کو بہت سارے فائدے دے گا، خاص طور سے اولاد سے وابستہ توقعات آپ کی پوری ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ اور 2 دسمبر ہفتے کا دن ہے، یہاں پر قمر کی شمس کے ساتھ نظر تثلیث ہے۔ یہ ایسی نظر ہے کہ جب آپ کو یہ پازیٹیو انرجی دے گا، آپ کی طاقتوں میں بہت زیادہ اضافہ کر دے گا، آپ کو عزت، مال، دولت یہ سب کچھ دینے کے لیے تیار ہے۔ اور اس کے بعد 3 4 دسمبر مساوی ہیں، لیکن 5 دسمبر آپ کے لیے اہم اس لیے ہے کہ قمر کی شمس کے ساتھ نظر تربی ہے، یہ نیگیٹو انرجی یہاں پر دے گا۔ 5 دسمبر منگل کے دن جب یہ یہاں پر نیگیٹو انرجی دے گا تو آپ کو چاہیے کہ آپ اپنے برج کا صدقہ دیں، جو کہ ہم عموماً بتاتے ہیں کہ گوشت کا صدقہ دیں اتوار کے دن، لیکن آپ کو منگل کے دن بھی اب صدقہ دینا ہوگا، اور 1:30 سے 2 بجے کے درمیان میں گوشت کا صدقہ دیں گے تو آنے والی کسی بھی مصیبت، پریشانی اور حادثہ سے اللہ تعالیٰ آپ کو محفوظ رکھے گا۔ 6 دسمبر بدھ کا دن ہوگا، یہ مساوی ہے، یعنی کہ نہ سعاد ہے نہ نحس سے ملے جلے رجحانات کا دن ہے۔ اور اس کے بعد 7 دسمبر جمعرات کا دن ہے، یہاں پر شمس کی مریخ کے ساتھ ایک نظر تربی ہے، اور اس طرح سے یہ نظر آپ کے لیے کچھ اچھی چیزیں نہیں لے کر آ رہی ہے، لیکن ساتھ ہی قمر کی مریخ کے ساتھ بھی نظر تسدیس ہے، یہ ایک اچھی علامت ہے۔ تو لہٰذا ان دنوں میں آپ کو محتاط رہ کر سارے کاموں کو انجام دینا ہوگا۔ اب ہم مجموعی طور پر دیکھتے ہیں کہ یہ ہفتہ آپ کے لیے کیسا رہے گا۔ تو اس میں جب زائچہ کی روشنی میں ہم ایک نظر دیکھتے ہیں تو آپ اگر کسی محکمے میں کام کر رہے ہیں اور ایک ٹیم ورک کے ساتھ کام کر رہے ہیں تو اپنے عہدے کو آپ بچانے کی کوشش کریں۔ کچھ لوگ آپ کی جڑیں کاٹنے میں لگے ہوئے ہیں، اور وہ لوگ ایسے ہیں کہ جو منافق قسم کے لوگ ہیں، آپ کے منہ پر تو بہت اچھے ہیں لیکن اندر ہی اندر آپ کی جڑیں کاٹ رہے ہیں، سازشی لوگ ہیں، اور وہ آپ کو کمزور کرنے کی ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں۔ آپ کا تعاون افسران بالا سے رہے گا، آپ افسران بالا کے ساتھ ہمیشہ سے کوآپریٹ کرتے آئے ہیں، تو آپ ایک اچھی مینجمنٹ بھی کر سکتے ہیں۔ تو آپ کو اپنی ان صلاحیتوں سے بھرپور فائدہ لینا چاہیے۔ ان دنوں میں آپ سیر و تفریح کا بھی پروگرام بنائیں، آپ گھر سے باہر چلے جائیں، اہل خانہ کے ساتھ یا دوستوں کے ساتھ چلے جائیں۔ ان دنوں میں کیا جانے والا سفر آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ آپ کے کام جو کہ پہلے بگڑے ہوئے تھے اب بننے کی طرف آ رہے ہیں، اور آپ کے معاملات درست ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ لیکن جیسا کہ ہم نے بتایا کہ ایک سازشی ٹولہ آپ کے گرد جمع ہے، کوئی شخص آپ کو دھوکہ دے سکتا ہے، آپ اس پر اعتبار نہ کریں، ورنہ وہ شخص آپ کو ایسا نقصان دے گا کہ آپ سب کے لیے سنبھلنا مشکل ہو جائے گا۔ پیار، محبت، عشق، یہ آپ کے اندر ان دنوں میں یہ مادہ زیادہ رہے گا، آپ کے مزاج میں نرمی رہے گی، آپ کا رجحان اس طرف زیادہ رہے گا، اور آپ کے شریک حیات کے ساتھ حالات اور معاملات کچھ بہتری اختیار کر جائیں گے،
اور آپ کا ایک دوست ہے جو کہ دور دراز سے آپ کے پاس آئے گا اور ملاقات آپ کی اس سے ممکن ہے۔ ایسے لوگ جو کہ سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں تو ان کے لیے یہ ہفتہ بہتر ہے، لیکن جو ہم نے دن بتائے ہیں کہ جن دنوں میں تھوڑا سا آپ رک جائیں تو آپ کو ان دنوں میں رکنا ہوگا، تو انشاءاللہ تعالیٰ کسی بھی بڑے نقصان سے آپ محفوظ رہیں گے۔ اب ہم آتے ہیں آپ کے برج کے صدقہ کی جانب۔ تو صدقہ جیسے ہم نے پہلے ہی بتایا تھا کہ آپ اتوار کو دیں، لیکن ان دنوں میں اس ہفتے میں آپ نے منگل کے دن بھی صدقہ دینا ہے، اور صدقہ وہی گوشت کا صدقہ دینا ہے کہ آپ اگر گوشت خور جانوروں کو ڈالتے ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ آنے والی کسی بھی پریشانی، مصیبت، حادثہ سے بچے رہیں گے۔ آپ کا اس میں الہی استغفر اللہ یا اللہ ہو، یا باعث ہو، یا شہید ہو، یہ خاص اس میں الہی بنتا ہے اس ہفتے کا، جس کی برکت سے آپ دشمنوں پر غلبہ حاصل کر سکتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان سازشیں لوگوں کو انہی کی موت مار دے گا انشاءاللہ۔ اس کا ورد آپ کریں گے 500 بار، اور وقت اس کا فجر کا ہے اور عشاء کا ہے، یا ہر نماز کے بعد بھی آپ کر سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے گا۔ یہ تھا برج اسد لیو کے لیے کہ یہ ہفتہ کیسا رہے گا، اور اب چلتے ہیں اپنے اگلے برج کی جانب۔ برج سملہ جسے کہ وڈگو کہا جاتا ہے، آپ کے برج کا حاکم سیارہ عطارد ہے۔ جیسا کہ ہم بتاتے آئے ہیں کہ آپ کے برج کا حاکم سیارہ ملے جلے رجحانات رکھتا ہے۔ یکم سے 7 دسمبر 2023 آپ کا یہ سیارہ کن حالات سے اور معاملات سے گزر رہا ہے، تو ہم ایک نظر دیکھتے ہیں۔ تو یکم دسمبر جمعہ المبارک ہے، اور آپ کے برج کا حاکم سیارہ برج جدی میں داخل ہو رہا ہے۔ یہ برج اس کے لیے مساوی حیثیت رکھتا ہے۔ آپ اپنے ملے جلے کاموں کو چلا سکتے ہیں، آپ ٹینشن ڈپریشن سے باہر آ سکتے ہیں، آپ سیر و تفریح کا پروگرام بنا سکتے ہیں۔ یہ سیارہ جب تک اس برج میں تقریباً 1 ماہ رہے گا تو آپ اپنے آپ کو بالکل ایزی لیں اور بالکل ٹینشن فری زندگی گزارنے کی کوشش کریں۔ 2 دسمبر ہفتے کا دن ہے۔ یہاں پر آپ کے برج کا حاکم سیارہ عطارد زحل کے ساتھ نظر تسدیس قائم کر رہے ہیں۔ یہ 2 دن یہ اس نظر کے اثرات رہیں گے، لہٰذا آپ کو بگڑے ہوئے معاملات درست کرنے کا بہترین موقع ہے۔ آپ روحانی طور پر کوئی بھی وظیفہ کرنا چاہتے ہیں، اپنی روحانیت کو بڑھانا چاہتے ہیں، کوئی وظائف کرنا چاہتے ہیں، تو یہ ایام آپ کو مکمل طور پہ رہنمائی کریں گے اور مدد بھی دیں گے، اور ایسی مدد دیں گے کہ آپ کے اس وظیفے میں بہت زیادہ روحانی طاقت شامل ہو جائے گی۔ اور 4 دسمبر جو کہ سوموار کا دن ہے، سیارہ قمر برج سملہ میں داخل ہو رہا ہے، یعنی کہ آپ ہی کے برج میں داخل ہو رہا ہے۔ جب یہ یہاں پر داخل ہوگا تو یہاں پر بہت سارے اچھے ثمرات دے گا، کیونکہ یہ برج سیارہ قمر کے لیے اوج کی حیثیت رکھتا ہے، یعنی کہ شرف کے بعد دوسری قوت اس سیارے کو یہاں پر طاقت حاصل ہوتی ہے، جو کہ صاد ہے، اور صاد صغیر کہتے ہیں ہم اس کو۔ تو یہاں پر یہ 2.5 دن آپ کے لیے بہت اچھے گزرے ہیں۔ اوورآل ابھی تک تو یہ ہفتہ آپ کے لیے بہتری لے کر آ رہا ہے، اور 7 دسمبر کو جمعرات کا دن ہے۔ یہ وقت آپ کو بہت محتاط رہ کر گزارنا ہوگا، کیونکہ آپ کے برج کا حاکم سیارہ قمر کے ساتھ نظر تربی قائم کر رہا ہے۔ یہ نیگیٹو انرجی یہاں پر دے گا، یعنی کہ یکم سے 6 دسمبر تک آپ کے لیے اچھی ہی خبریں ہیں اور بہتری کی خبریں ہیں۔ صرف 7 دسمبر آپ کو تھوڑا سا محتاط رہنا ہوگا، اپنے کاموں کو آپ کو روکنا ہوگا کہ کہیں کوئی بدمزگی پیدا نہ ہو۔ اب ذائچے کی روشنی میں دیکھتے ہیں کہ یہ ہفتہ آپ کا کیسا رہے گا۔ یہ پہلے تھا سیارگان کی روشنی میں، اب ہم ذائچہ دیکھتے ہیں۔ تو ذائچے میں اس ہفتے میں آپ کو حالات سے سمجھوتہ کرنا پڑے گا۔ آپ کو اپنے بہتری کی طرف آنے کے لیے ذہنی دباؤ کو اور ذہنی تناؤ کو، ذہنی انتشار کو کم کرنا ہوگا۔ وقت کے مطابق اپنے آپ کو ڈھالیں اور اپنے ذہن کو اس چیز سے نکالیں اور ضد کو چھوڑ دیں، اور کسی بات پر اگر آپ کی سوئی اٹکی ہے تو وہاں سے اپنے آپ کو نکالنے کی کوشش کریں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی قوت ارادی بھی مضبوط ہوگی اور آپ کے معاملات بھی بہتری کی طرف آئیں گے، اور آپ دیکھیں گے کہ آپ اپنے اگر دفتری کام ہے، آپ کے گھر کے کام ہیں، کچھ بھی ایسا ہے تو آپ اس کو پہلے سے زیادہ بہتر طور پر کر سکیں گے۔ آپ مایوسی، تنہائی کا عنصر اپنے اوپر غالب نہ آنے دیں، کیونکہ اگر آپ نے ایسا کیا تو اس کی وجہ سے آپ بہت زیادہ پریشانیوں میں مبتلا ہو سکیں گے۔ افسران بالا کا بھی آپ سے تعاون نہیں رہے گا۔
کاروباری غرض سے کیا گیا سفر ان دنوں میں آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ، اور کاروبار میں آپ کو فائدہ ہوگا۔ آپ کے اخراجات میں کچھ کمی آ سکتی ہے، لیکن آپ کی آمدنی پہلے سے زیادہ بہتر ہو جائے گی۔ ایسے افراد جو کہ گھر میں ملازم رکھتے ہیں، کسی دفتر میں ملازم رکھتے ہیں یا فیکٹری میں ملازم ہیں، یا آپ کے ماتحت کچھ لوگ کام کریں، تو آپ ان لوگوں پر بھروسہ نہ کریں، ان پر خاص توجہ رکھیں، خاص نظر رکھیں، کیونکہ ان میں سے کوئی ایسے شخص ہیں کہ جو آپ کو کہیں پر کوئی بھی نقصان دے سکتے ہیں۔ اولاد کی جانب سے آپ کے وابستہ توقعات پوری ہوں گی۔ ان ایام میں کوئی دھوکہ بھی مل سکتا ہے، آپ اس بارے میں اپنے نظر کو اور عقل کو کھول کر رکھیں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس پریشانی سے باہر نکل آئیں گے۔ جو حالات پہلے سے بگڑ چکے تھے اب ان کو سدھارنے کا وقت ہے، جیسے کہ ہم نے بتایا کہ یکم سے 6 دسمبر تک تو آپ کے لیے بہتری ہی بہتری ہے، لیکن 7 دسمبر آپ کو محتاط رہ کر گزارنا ہوگا، اور اگر آپ نے احتیاط نہ کی تو کسی نہ کسی نقصان میں آپ مبتلا ہو سکتے ہیں، کوئی غم اور رنج بھی آپ کو لگ سکتا ہے۔ اس ہفتے میں کاروباری غرض سے کیا گیا سفر آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ کسی کو دیا ہوا قرضہ وصول کر پائیں گے، یعنی کہ ایسے لوگ جو کہ پہلے آپ سے کچھ پیسے لیے ادھار کے طور پر اور ٹال مٹول سے کام لے رہے تھے، اب وہ لوگ آپ کو قرض آپ کا واپس دے دیں گے۔ تو یہ تھا کہ برج سملہ کے لیے کہ یہ ہفتہ ذائچے کی روشنی میں اب ہم آپ کا دیکھتے ہیں کہ صدقات آپ 5 اناج مکس لیں، یا آپ گھر میں آسٹریلین طوطے رکھیں، ان کو آپ اپنے ہاتھ سے باجرہ ڈالیں، اور بدھ کے دن اگر یہ سب کچھ کریں، دن کو 1:30 سے 2 بجے یا رات کو 8:30 سے 9 بجے کے درمیان میں، تو یہ صدقہ آپ کے لیے بہت ساری برکتیں لے کر آئے گا۔ اس ہفتے کا اسم الہی استغفر اللہ یا باعثو یا رحمانو یا رحیمو، یہ 3 اسم الہی بنتے ہیں اور ان کی تعداد بنے گی 211 بار۔ ہر نماز کے بعد پڑھیں یا فجر کے وقت میں پڑھیں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کسی بھی پریشانی حادثہ سے محفوظ رہیں گے۔ یہ تھا برج سملہ کے لیے یہ ہفتہ کیسا رہے گا، اور اب بڑھتے ہیں اپنے اگلے برج کی جانب۔ برج میزان جسے کہ لبرا کہا جاتا ہے، آپ کے برج کا حاکم سیارہ زہرہ ہے، اور دسمبر کے پہلے ہفتے میں 2023 میں یہ سیارہ کس پوزیشن سے گزر رہا ہے اور آپ کو کیا اشارات اور کیا امکانات دے رہا ہے۔ تو 1 اور 2 دسمبر آپ کے لیے تو موافق دن ہیں، یعنی کہ یہ نہ برے ہیں اور نہ ہی اچھے ہیں، آپ اپنے معاملات کو بہتری کی طرف لا سکتے ہیں، اور ان دنوں میں کیا گیا کوئی بھی فیصلہ آپ کے لیے بہت فیوریبل ثابت ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ، آپ کے لیے بہتری ہی بہتری ہے۔ اسی ہفتے میں آپ کے برج کا حاکم سیارہ برج اقرب میں جا رہا ہے، داخل ہو رہا ہے۔ یہاں پر یہ سیارہ نحس ہو جائے گا۔ جب یہ سیارہ نحس ہوگا تو آپ کے لیے بہت ساری خرابیاں پیدا کرے گا۔ 1 ماہ آپ کو بہت محتاط رہ کر گزارنا ہوگا، کسی پر اعتماد نہ کریں، سخت زبان استعمال نہ کریں، لڑائی جھگڑے سے آپ گریز کریں۔ آپ اپنی طبیعت میں چڑچڑاپن محسوس کریں گے تو آپ کوشش کریں کہ اپنے لہجے میں نرمی لے کر آئیں۔ اس پورا ہفتہ میں باقاعدگی سے آپ صدقہ ضرور دیں، اور اگر پورا مہینہ صدقہ دیں، اور آپ صدقہ دیں گے صرف جمعے کے دن اور 1:30 سے 2 بجے کے درمیان میں، سوجی، شکر، آٹا اور سفید تل ملا کر کیڑے مکوڑوں کو ڈال دیا کریں، تو اس کی برکت سے یہ جو نحوست اس وقت ہمیں نظر آ رہی ہے، برج اقرب میں آپ کے برج کا حاکم سیارہ داخل ہو رہا ہے، تو وہ مزاج سے چڑچڑاپن، رشتوں سے دوریاں اور تعلقات کے خراب ہو جانا، لڑائی جھگڑا، تو ان چیزوں سے اللہ تعالیٰ آپ کو انشاءاللہ محفوظ رکھے گا اس صدقے کی برکت سے۔ اور 6 دسمبر کو آپ کے برج میں قمر داخل ہو رہا ہے، یہ ایک اچھی علامت ہے۔ 6-7 دسمبر تک رہے گا، یعنی کہ آپ کو چھوٹے سفر بھی ان دنوں میں پیش آ سکتے ہیں۔ اور 6 دسمبر کو ہی آپ کے برج کا حاکم سیارہ زہرہ زحل کے ساتھ نظر تثلیث قائم کر رہا ہے، یہ ایک اچھی علامت ہے، اور اس کے اثرات بھی 2 دن تک رہیں گے، یعنی کہ 6 اور 7 دسمبر آپ کے لیے بہت لکی دن ہے اس ہفتے کا۔ آپ اپنی خواہشات کی تکمیل کر سکتے ہیں، بزرگ والدین سے آپ دعا کروائیں، اور آپ اگر والدہ سے دعا کروائیں تو وہ آپ کے لیے بہت زیادہ بہتر ہوگا، اور ان کے اٹھے ہوئے ہاتھ آپ کے مسائل کو حل کر دیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اب دیکھتے ہیں ذائچہ کی روشنی میں آپ کا یہ ہفتہ کیسا رہے گا۔ تو ذائچہ کی روشنی میں یہ ہے کہ اس ہفتہ آپ کے
औलाद से जो वाबस्ता तवक्कात थी वो इंशाअल्लाह ताला पूरी होती हुई नज़र आ रही हैं। और ऐसे अफराद जो कि औलाद के ख्वाहिशमंद थे, अगर वो रूहानी और जिस्मानी इलाज कराएं, यानी कि अपना मेडिकल चेकअप करवाएं और दुआ करवाएं और वजीफ़ा करें, तो इंशाअल्लाह ताला इस हफ़्ते में उनकी ये मेहनत बढ़ आएगी और उनकी ये ख्वाहिश जल्द इंशाअल्लाह ताला पूरी हो जाएगी। करीबी रिश्तेदारों से आपके ताल्लुकात बेहतर हो जाएंगे। अगर कहीं पर कोई मायूसी चलती आ रही थी, कोई लड़ाई झगड़ा चलता आ रहा था, कोई खफगी चलती आ रही थी, तो इंशाअल्लाह ताला इस हफ़्ता में वो इख्तलाफात ख़त्म होते नज़र आ रहे हैं। ऐसे अफराद जिनका ताल्लुक़ बुर्ज मीज़ान से है और वो गैर मुल्की सफ़र करना चाहते हैं और वो रोज़गार के लिए कोई सफ़र करना चाहते हैं, तो ये हफ़्ता उनके लिए बेहतरीन समरात लेकर आ रहा है। उनकी मेहनत को ज़ाया नहीं होते हुए हम देख रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला आपके लिए खुशखबरियाँ ही खुशखबरियाँ। अगर इन दिनों में आप अपने कोई डॉक्यूमेंटेशन करना चाहते हैं, कहीं पर अगर आप कागज़ात भेजना चाहते हैं और मुलाजमत के लिए कहीं पर दरख्वास्त देना चाहते हैं, या गैर मुल्की सफ़र के लिए, या गैर मुल्क में आप रोज़गार की तलाश के लिए जा रहे हैं, तो इंशाअल्लाह ताला वो की गई कोशिशें आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होंगी। इन दिनों में आपकी परेशानियों को ख़त्म होता हुआ हम देख रहे हैं और अल्लाह ताला आपकी तमाम परेशानी ख़त्म करें। अगर आपने इन दिनों में किसी को रकम दी तो आपको वो रकम वापस नहीं मिलेगी। किसी से अगर कर्ज़ लिया तो आप कर्ज़ भी नहीं दे सकेंगे। इन दिनों में कीमती अशिया की चोरी का भी ख़दशा है, तो आपको बहुत मोहतात रहकर अपने लॉकर्स, अपनी चाबियों को अपने पास रखना होगा कि आप किसी भी मुमकिन नुकसान से बच पाएँ। बज़ाहिर हमदर्द दिखने वाले लोग आपके जो करीब हो गए हैं वो इस वक्त हमदर्द नहीं है, वो मफाद परस्त हैं, वो मतलब परस्त लोग हैं। आप उनसे खामोशी के साथ साइड पर हो जाएं तो ज़्यादा बेहतर है। किसी अजीज़ व अकारीब से भी आपका झगड़ा हो सकता है, किसी बात पर तरफ कलामी हो सकती है। खामोशी हज़ार सवालों का जवाब है। और इस हफ़्ते में आपका जो सदका बनेगा, सदका आपका सूजी, शक्कर और आटा बनेगा। ये सदका आप जुमे के दिन देंगे और ये 1:30 से 2 बजे के दरमियान में सदका देंगे, तो इंशाअल्लाह ताला आने वाली किसी परेशानी, मुसीबत और हादसा से अल्लाह ताला आपको महफूज रखेगा। इस हफ़्ते का जो इसमें इलाही बनता है, अस्तग़फिरुल्लाह, या अल्लाह हो, या रहमान हो, या रहीम हो, या करीम हो, ये इसमें इलाही है और इनकी तादाद है 786 बार। और ये आप पढ़ें फजर के वक्त में, तो इंशाअल्लाह ताला किसी भी परेशानी, मुसीबत, हादसा से आप महफूज रहेंगे। और अगर आप 786 बार इसकी तादाद नहीं पढ़ सकते तो कम से कम 1111 बार पढ़ें, तो इंशाअल्लाह ताला आप किसी भी परेशानी, मुसीबत से महफूज रहेंगे। ये था बुर्ज मीज़ान के लिए 1 से 7 दिसंबर 2023। ये हफ्ता कैसा रहेगा, और अब बढ़ते हम अपने अगले बुर्ज की जानिब। बुर्ज अकरब स्कॉर्पियो, जिसे कहा जाता है, आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा मरीख है। और हम देखते हैं 1 से 7 दिसंबर 2023 ये सैयारा किन हालात से, किन मामलात से गुजर रहा है। 1 दिसंबर जुम्मतुल मुबारक है। ये वक्त आपके लिए, ये दिन आपके लिए बहुत फेवरेबल है। तो आप तमाम दिन दरूद पाक का विर्द रखें तो इसकी बरकत से इंशाअल्लाह ताला आपको बहुत सारे मुमकिन फ़ायदे होंगे। और ये दिन आपके लिए मुबारक है। 2 दिसंबर हफ्ते का दिन है और यहाँ पर आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा कमर के साथ नज़र तसलीस कायम कर रहा है। ये वक्त दुआओं की और हाजतों की जल्द कबूलियत का वक्त है। ये वक्त शुरू होगा 6:47 सुबह के टाइम में और ये टाइम रहेगा 8:47। आप अपने किसी भी मकसद की तकमील के लिए, चाहे आप पर बंदिश है किसी भी किस्म की, आप रोज़गार के हाथों तंग हैं, आप अमराज के हाथों तंग हैं, आप जादुई मामलात में घिरे हुए हैं, तो अगर आप 2 रकत पढ़कर अल्लाह के हज़ूर दुआ करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपकी वो दुआ बहुत जल्द कबूल होगी और आपको इन मसाइल से निजात मिलेगी। 3 दिसंबर और जो एतवार का दिन है आपके लिए ये भी मुआफिक दिन है, आपके लिए मिले जुले रुझान रखता है। लेकिन 4 दिसंबर को एक बहुत अहम बात यह है कि आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा कमर के साथ नज़र तरबी कायम कर रही है, यहाँ पर नेगेटिव एनर्जी दे रहा है। तो आपको इस दिन बहुत ज़्यादा मोहतात रहकर ये दिन गुजारना होगा और इस्तग़फ़ार करें और सदक़ात दें, तो इंशाअल्लाह ताला आने वाले किसी भी परेशानी और मुसीबत और हादसा से आप महफूज रहेंगे। लेकिन एक अहम बात यह है कि सैयारा अतारुद की ज़ुहल के साथ नज़र तस्दीस भी 4 दिसंबर से शुरू हो रही है, जो कि 5 और 6 दिसंबर तक इसके असरात रहेंगे। तो आप इस वक्त में अपने रुके हुए मामलात को हल कर सकते हैं। आप इस दिन
पॉजिटिव एनर्जी लेकर और जो भी आपके मामलात ख़राबी की तरफ जा रहे थे उनको बेहतरी की तरफ लेकर आ सकते हैं। 7 दिसंबर जुमेरात का दिन होगा। यहाँ पर सैयारा मरीख की कमर के साथ नज़र तस्दीस है, ये पॉजिटिव एनर्जी भी आपको मिल रही है। ओवरऑल ये हफ़्ता आपके लिए बेहतर रहेगा। और 7 दिसंबर को अगर आप दुआओं और हाजतों की कबूलियत के लिए कुछ मांग सकते हैं तो आपके लिए वो ये दोपहर का वक्त है और 3:15 से 4:15 और 5:15 यानी 2 घंटे हैं। 3:15 से लेकर 5:15 ये 2 घंटे ऐसे हैं कि जब आप किसी भी मकसद और किसी भी हाजत के लिए अल्लाह के हुजूर गिड़गिड़ा के दुआ करेंगे और 2 रकात पढ़ेंगे और सजदे में जाके दुआ करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला वो आपकी हाजत जल्द पूरी होगी। इन अय्याम में आप किसी से लड़ाई झगड़ा ना करें, कोई तनाज़ा ना खड़ा करें और किसी के लड़ाई झगड़े में ना पड़ें, वरना आपको नुकसान का अंदेशा है। ये हफ़्ता बहुत पुरसकून जा रहा है तो आप इसको पुरसकून रहने दें। जो हमने चंद दिन बताए हैं सिवाय उन दिनों के बाकी अय्याम आपके लिए बेहतर हैं। किसी दोस्त से आपको रंज पहुंच सकता है और ऐसा दिली रंज पहुंच सकता है कि आप सदमे में भी जा सकते हैं। आप कहेंगे कि उसने मुझे धोखा दे दिया, तो आप किसी से ऐसी तवक्का ना रखें कि आप उससे बहुत से लोगों से बड़ी बड़ी तवक्कात रख लेते हैं। जब वो तवक्का आपके मिजाज के मुताबिक पूरी नहीं होती तो फिर आपको दुख और रंज होता है। लिहाजा आप अपने मिजाज को चेंज करें और हर शख्स से हर तरह की तवक्का रखें तो इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि आपको वो दिल दुखने वाला जो मसला है वो ख़त्म हो चुका है। आपके मिजाज में बेहतरी आ जाएगी इंशाअल्लाह ताला। बाज़ कामों में अल्लाह की जानिब से रुकावटें पैदा हो जाती हैं तो आप उनको हम्द व सना करके अल्लाह से गिरियाज़ारी करके उन रुकावटों को दूर कर सकते हैं। सितारों का निज़ाम अल्लाह की कुदरत से है, लेकिन इसको हम दुरुस्त भी कर सकते हैं सदक़ात की बरकत से, इसमें इलाही की बरकत से। और आप किसी को खैरात कर सकते हैं तो इसकी बरकत से ये मामला जो कि बिगड़े हुए हैं आपके दुरुस्त हो सकते हैं। आप अपनी सेहत की जानिब तवज्जो दें इन दिनों में, क्योंकि सेहत की जानिब अगर तवज्जो ना दी आपको नज़ला, खांसी, ज़ुकाम और बुखार भी हो सकता है। लेन देन के मामलात आप बहुत ध्यान से करें। दौरान सफ़र आपको बहुत ज़्यादा मोहतात रहना होगा। आप सदका देकर सफ़र की तरफ निकलेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आने वाली किसी भी परेशानी और मुसीबत और हादसा से अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखेगा। कारोबारी लेन देन में आप बहुत ज़्यादा मोहतात रहें। किसी को अगर रकम देनी है तो आप उसका रिकॉर्ड ज़रूर रखें और उसका सबूत ज़रूर रखें। यह हफ़्ता गैर शादीशुदा अफराद के लिए भी कुछ खुशखबरियाँ लेकर आ रहा है। खातून खाना से आपके मामलात बेहतर रहेंगे और ख़वातीन इन दिनों में हल्के रंग के लिबास का इस्तेमाल करें तो इंशाअल्लाह ताला उनको फ़ायदा ही फ़ायदा होगा। इस हफ़्ते का जो आपका ख़ास तौर से सदका बनता है, गोश्त का सदका बनता है और वो दिन है मंगल का। रात को 8:30 से 9 के दरमियान में आप सदका दें। ये 9 अदद कलेजी के पीस लेकर वो कहीं पर आप फेंक दें, चाहे वो मुर्गी की है या किसी भी दूसरे जानवर की है, तो इंशाअल्लाह आपको फ़ायदा ही फ़ायदा मिलेगा। अब आते हैं हम अपने इसमें इलाही की जानिब के किस इसमें इलाही से आपके मामलात बेहतर हो सकते हैं और परेशानियों से निजात मिल सकती है। तो आप अस्तग़फिरुल्लाह या अल्लाह या ज़ाहिर हो या बातिन हो, ये इसमें इलाही है और इस इसमें इलाही को आप पढ़ेंगे 500 बार और फजर की नमाज और इशा के बाद, तो इंशाअल्लाह ताला आप किसी भी परेशानी, मुसीबत और हादसा से बाहर निकल आएंगे। ये था बुर्ज अक़रब वालों के लिए कि ये हफ़्ता कैसा रहेगा। और अब बढ़ते हैं अपने अगले बुर्ज की जानिब। बुर्ज क़ौस जिसे कि सजिटेरियस कहा जाता है, आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा मुश्तरी है जिसे जुपिटर बोला जाता है। और इस हफ्ता में ये सैयारा किन मामलात से और हालात से गुजर रहा है तो एक नज़र हम इस पर डालते हैं कि 1 दिसंबर जुमातुल मुबारक है और ये दिन आपके लिए बहुत ज़्यादा लकी साबित होगा। इस दिन आप सदका खैरात करें और दरूद पाक का ज़्यादा विर्द करें तो इंशाअल्लाह ताला आने वाली किसी भी परेशानी, मुसीबत और हादसा से अल्लाह ताला आपको महफूज रखेगा। 2 दिसंबर हफ्ते का दिन है। ये दिन आपके लिए कुछ लकी नहीं है क्योंकि आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा मुश्तरी कमर के साथ नज़र तरबी कायम कर रहा है। ये नेगेटिव एनर्जी इस दिन दे रहा है तो आपको अपने मामलात को बेहतर बनाने के लिए कुछ सदका खैरात करना पड़ेगा और सब्र से काम लेना पड़ेगा। अगर कोई नया काम शुरू करने लगे तो आप अभी रुक जाएं, ये दिन आपके लिए अच्छे नहीं हैं। 4 दिसंबर और सोमवार का दिन होगा। इस दिन आपके लिए
लकी है और 4, 5, 6 दिसंबर आपके लिए बेहतरीन है, क्योंकि आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा मुश्तरी कमर के साथ नज़र तसलीस कायम कर रहा है। ये दुआओं और हाजतों की जल्द कबूलियत का वक्त है, और ये वक्त दुआ की कबूलियत का जो वक्त है ये 9:32 रात का वक्त होगा, और जो कि 11:32 है। आप अपने किसी भी मकसद के लिए दुआ करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपकी वो हाजत जल्द पूरी होगी। अब हम देखते हैं कि आपका ये हफ़्ता कैसा रहेगा। ज़ायचा की रोशनी में तो इस हफ़्ते में आपके सैयारे अहकामात दे रहे हैं कि आप अपने कामों को हिम्मत के साथ, ताकत के साथ अंजाम देते रहें, तो इंशाअल्लाह ताला कामयाबी आपके कदम चूमेगी। दूसरों को अपने कारोबार में, अपनी टीम में शरीक कर लें। आप अपनी टीम का उन्हें हिस्सा बनाएं तो इंशाअल्लाह ताला आपका कारोबार, आपका रिस्क वसी होता जाएगा। ऐसे अफराद जो कि कोई हैसियत रखते हैं या किसी आला ओहदे पर कायम हैं, तो आप उनको तोहफ़े तोहफ़ भेज सकते हैं, और वहाँ आपके मरासिम बहुत अच्छे होना शुरू हो जाएंगे। इन दिनों में कारोबारी गर्ज से किया गया कोई भी सफ़र आपके लिए बेहतर साबित हो सकता है। आपके कारोबारी में मामलात बेहतरी की तरफ जा सकते हैं, आपके इनकम में इजाफ़ा हो सकता है, आपकी आमदनी बढ़ती है इस हफ्ते में, और अखराजात में कमी नज़र आती है। आप फजूलियात को उठाकर एक तरफ रख दें और जो सिर्फ ज़रूरी खर्चे हैं वो करें, तो इंशाअल्लाह ताला आपको फ़ायदे ही फ़ायदे होंगे। ऐसे अफराद जो कि किसी इदारा में काम कर रहे हैं, किसी महकमा में हैं और किसी आला ओहदे पर हैं, तो वो अपने मातहतों पर नज़र रखें, क्योंकि उनके मातहत किसी भी मौका पर आपको कोई भी नुकसान दे सकते हैं। आप कोई बड़ी ज़िम्मेदारी अपने सर पर अभी ना लें, चूँकि ये वक्त ऐसा है कि 1-2 सैयारे ऐसे हैं जो कि कमज़ोरी की हालत में जा रहे हैं, तो आपको वो ज़िम्मेदारी महंगी पड़ सकती है। कोई मुआहदा करते वक्त आप दस्तखत करने से पहले उसको अच्छी तरह से पढ़ लें। ये अयाम आपकी फ़ेवर में जा रहे हैं मुआहदा करने के लिए, एग्रीमेंट करने के लिए। ये अयाम बेहतर हैं, चूँकि अतारुद इन दिनों में बेहतरी की शक्ल इख्तियार कर गया, बेहतरी की सूरत इख्तियार कर गया। औलाद से वाबस्ता तवक्कात इस हफ्ता में पूरी होती हुई नज़र आ रही हैं। अदालती मामलात भी आपकी फ़ेवर में जाते हुए नज़र आ रहे हैं। मुलाजमती अमूर आप बेहतर तौर पर अहसन तरीके से उन्हें अंजाम देते हुए नज़र आ रहे हैं, और इस हफ़्ता में किया गया सफ़र आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकता है, चाहे वो अंदरूनी मुल्क सफ़र है या बैरूनी मुल्क सफ़र है। दोनों ही लिहाज से आपको फेवर मिल रही है। करीबी रिश्तेदारों से, बहन भाइयों से, या ऐसे रिश्तेदार जिनसे आपका खूनी रिश्ता है, तो उनसे ताल्लुकात को बेहतर बनाएं। और ये ऐसा वक्त है कि जो कि परेशानियों को ख़त्म करने के लिए आपकी बहुत ज़्यादा मदद करता हुआ नज़र आ रहा है। आप अपने होश हवास से काम लें और अपने बिगड़े हुए मामलात को सुधार लें, तो इंशाअल्लाह ताला आप ज़हनी दबाव से और ज़हनी इंतशार से बाहर निकल आएंगे। आप इस हफ़्ते में अगर इसमें इलाही अस्तग़फिरुल्लाह या अल्लाहो या दय्यानो या हन्नानो या मन्नानो ये विर्द करेंगे और 313 बार विर्द करेंगे फ़जर के वक्त में, तो इंशाअल्लाह ताला किसी भी मुमकिन परेशानी, मुसीबत, हादसा से अल्लाह ताला आपको महफूज रखेगा। आप अपने बुर्ज के मुताबिक सदका ज़रूर दे दिया करें, और आपका सदका बनता है कि जुमेरात के दिन सूजी, शक्कर, सफ़ेद तिल ये आप मिक्स कर लें और कीड़े मकोड़ों को डालें, तो इंशाअल्लाह ताला आप किसी भी मुसीबत, हादसा, परेशानी से बाहर निकल आएंगे। तो ये था बुर्ज कौस वालों के लिए, सैजिटेरियस के लिए, कि ये हफ़्ता कैसा रहेगा। और अब हम बढ़ते हैं अपने अगले बुर्ज की जानिब। हमारा अगला बुर्ज है बुर्ज जद्दी, और जिसको कि कैप्रिकॉन कहा जाता है। आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा ज़ुहल है। सैटर्न इंतहाई सुस्त रफ्तार सैयारा है, और ये सैयारा बहुत ज़्यादा रूहानियत का हामिल है। मैं इस सैयारे की रूहानियत को देखकर बहुत हैरान रह जाता हूँ, जबकि दूसरे लोग इसकी सारसती से और इसको मालूम नहीं क्या क्या नाम देते हैं कि ये जिस बुर्ज में जाता है उसको तबाह कर देता है। लेकिन ये सैयारा जिस बुर्ज में जाता है, यानी कि जो रात के बुर्ज हैं, बुर्ज सुमला से लेकर बुर्ज खौ तक, जब ये यहाँ पर रहेगा तो ये ताकत ही ताकत देगा, रूहानियत ही रूहानियत देगा, उम्रों में बरकतें ले आएगा। ये आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा है। इसका रंग सियाह होता है, इसका लिबास सियाह यानी कि नीला रंग भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये सैयारा इस हफ़्ता में 1 से 7 दिसंबर 2023 किन हालात से और किन मामलात से गुजरा है, तो एक नज़र हम इस पर भी डालते हैं। 1 दिसंबर आपके लिए मिले जुले रुझानात रखता है 1 दिसंबर, और इसी तरीके से 2 दिसंबर आपके लिए
ایسا نظر ایک قائم کر رہا ہے عطارد کی زحل کے ساتھ نظر تسدیس ہے۔ جب یہ نظر یہاں پر قائم ہو رہی ہے تو آپ کے لیے فائدہ مند ہے۔ یہ 2، 3 اور 4 دسمبر یہ اس کے اثرات رہیں گے، یعنی کہ یہ وہ وقت ہے کہ جب آپ اپنے بگڑے ہوئے معاملات کو بہتری کی طرف لا سکتے ہیں۔ 4 دسمبر آپ کے لیے اشارہ دے رہا ہے کہ تھوڑا سا سنبھل جائیں اور اپنے معاملات کو تھوڑا سا سمیٹ لیں، چونکہ آپ کے برج کا حاکم سیارہ زحل قمر کے ساتھ نظر مقابلہ قائم کر رہا ہے۔ یہ ایک نحس ترین انرجی ہے، نیگیٹو انرجی ہے جو زمین کی طرف آ رہی ہے۔ 5 دسمبر آپ کے لیے موافق دن ہے اور یہ ملے جلے رجحان ہے، اور 6 دسمبر بدھ کا دن ہے تو یہاں پر زہرہ کی زحل کے ساتھ نظر تثلیث ہے۔ یہ ایک اچھی علامت ہے، یعنی کہ 6 اور 7 دسمبر آپ کے لیے بہترین اور پازیٹیو انرجی دے رہا ہے، خاص طور سے خاتون خانہ سے اگر آپ کے معاملات بگڑ گئے تھے یا والدین سے معاملات بگڑے ہوئے یا آپ روحانیت کا حصول چاہتے ہیں تو آپ ان دنوں میں جو بھی وظیفہ کریں گے، جو بھی کوشش کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کے پازیٹیو اثرات آپ کو ملیں گے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ 1 سے 7 دسمبر آپ کا یہ ہفتہ کیسا رہے گا ذائچہ کی روشنی میں۔ تو اس ہفتے میں آپ کو موسمی اثرات سے بچنا چاہیے، چونکہ اگر کوئی بھی آپ نے لاپرواہی کی تو آپ کسی بھی پریشانی میں مبتلا ہو سکتے ہیں، آپ کی جسمانی صحت خراب ہو سکتی ہے۔ سیر و سیاحت کے شوقین افراد بہت محتاط ہو کر سفر پر نکلیں، کیونکہ ان دنوں میں کیا گیا سفر اور خاص طور سے آخری دنوں میں کیا گیا سفر جو کہ 4 دسمبر ہم نے بتایا ہے کہ آپ کے لیے اچھا ثابت نہیں ہوگا، لیکن 1 سے 3 دسمبر تک آپ سفر کریں گے تو وہ آپ کے لیے فیوریبل ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ ان ایام میں دوسرے لوگوں سے آپ کا تعاون رہے گا اور کچھ ایسے لوگ ہیں جو کہ آپ کی مدد کر سکتے ہیں، آپ کو کسی مسئلے سے کسی پریشانی سے نکال سکتے ہیں۔ ان دنوں میں آپ کی مصروفیات زیادہ ہو جائیں گی، غیر سماجی سرگرمیوں میں آپ حصہ لیں گے، کئی تقریبات میں بھی حصہ لے سکتے ہیں اور کسی تقریب میں آپ کو ایک پرانے دوست سے مل کر بہت خوشی ہو سکتی ہے۔ آپ ہر لحاظ سے محتاط رہیں، ان ایام میں جگر اور معدہ کے امراض بھی پیدا ہو سکتے ہیں، آپ کھانے پینے میں بھی احتیاط کریں، اور اگر آپ کو کوئی بھی خرابی ہو سکتی ہے جگر کی، معدہ کی، سانس کی یا خوراک کی نالی کی تو آپ فوری طور پر اس کا علاج کروائیں اور غذا کو بہت احتیاط کے ساتھ آپ استعمال کریں۔ اس ہفتہ میں آپ اپنے ساتھیوں سے کسی بھی قسم کا کوئی بھی اختلاف نہ کریں، چاہے وہ آپ کے عزیز رشتہ دار ہیں یا آپ کے ساتھ کام کرنے والے لوگ ہیں، تو کہیں پر بھی آپ کسی سے کوئی اختلاف نہ کریں۔ اگر آپ کو اختلاف ہے تو پھر وقت آپ خاموشی سے اس وقت کو گزارنے کی کوشش کر دیں، اور اس ہفتہ میں غیر یقینی طور پر آپ کے حالات بہتری کی طرف آ جائیں گے، کیونکہ پازیٹیو انرجی ان دنوں میں آپ کی طرف آ رہی ہے۔ ایسے افراد جو کہ کسی کو ٹیم بنا کر کوئی مشترکہ کام کر کے اور آپ اپنے آپ کو آگے بڑھنے کی کوشش کر رہے تھے تو آپ اپنے اس مقصد میں کامیاب ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، لیکن آپ کو جو اپنی ٹیم کا حصہ لوگ بنانے بڑا چھان پٹک کر بنانے ہوں گے، ان کو دیکھنا ہوگا کہ کون آپ کے لیے مخلص ہے اور کون آپ سے وقتی طور پر فائدہ اٹھانا چاہتا ہے۔ لین دین کے، روپے پیسے کے معاملات میں بھی آپ کو بہت زیادہ محتاط رہنا ہوگا۔ اس ہفتے میں کہیں سے آپ کو رقم اچانک مل سکتی ہے، کہیں سے بھی اچانک رقم مل سکتی ہے، وہ ڈوبی ہوئی رقم بھی ہو سکتی ہے، آپ کے حلال کی کمائی جو آپ نے کہیں پر دی تھی ادھار کے طور پر وہ بھی واپسی ہو سکتی ہے، یعنی کہ زیادہ امکانات ایسے ہیں کہ کہیں سے آپ کو رقم آ سکتی ہے۔ اور ایسے افراد جو کہ انعامی اسکیموں میں حصہ لینا چاہتے ہیں تو وہ 8 اور 5 عدد کو استعمال کر سکتے ہیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ ان کو اس میں کامیابی ملے گی۔ اس ہفتے کا جو صدقہ بنتا ہے، آپ شکر میں سیاہ تل ملا کر کیڑے مکوڑوں کو ڈالیں، ہفتے کے دن ڈالیں، رات کو 8:30 سے 9 کے درمیان میں، تو انشاءاللہ تعالیٰ اس صدقے کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ پر سے جو پریشانی مصیبت ہے وہ ہٹا لے گا، اور وہ پریشانی مصیبت ایسے غائب ہو جائے گی جیسے کبھی تھی ہی نہیں۔ ان دنوں میں آپ استغفر اللہ، یا اللہ، یا رحیم، یا کریموں کا ورد کریں، اور تعداد اس کی 500 بار ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ آنے والی کسی بھی پریشانی مصیبت حادثہ سے محفوظ رہیں گے۔ یہ تھا برج جدی کیپریکون کے لیے یہ ہفتہ کیسا رہے گا، اور اب ہم بڑھتے ہیں اپنے اگلے برج کی جانب۔ برج الدلو، جسے کہ ایکیورس کہا جاتا ہے، آپ کے برج کا حاکم سیارہ زحل ہے، اور اب ہم آپ کے حالات دیکھ رہے ہیں 1 سے 7 دسمبر 2023 کہ کن حالات سے اور کن معاملات سے آپ کے برج کا حاکم سیارہ گزر رہا ہے۔ تو 1 دسمبر
जुम्मतुल मुबारक है। ये आपके लिए बड़ी खुशियों वाला दिन है। आप इस दिन पूरा दिन दरूद पाक पढ़ें और सदका खैरात करें तो इंशाअल्लाह ताला ये दिन आपके लिए लकी साबित होगा, आप कोई भी काम कर सकते हैं। 2 दिसंबर हफ्ते का दिन है। यहाँ पर आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा ज़ुहल सैयारा अतारुद के साथ नज़र तस्दीस कायम कर रहा है। ये एक पॉजिटिव एनर्जी की अलामत है जिसके समरात आपको 2 दिसंबर, 3 और 4 दिसंबर को भी मिलेंगे और इंशाअल्लाह ताला ये मामलात ऐसे हैं कि आपके लिए बेहतरी ही बेहतरी होगी इंशाअल्लाह ताला। और 4 दिसंबर सोमवार का दिन है। यहाँ पर आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा कमर के साथ नज़र मुकाबला कायम कर रहा है। ये कुछ नेगेटिव एनर्जी दे रहा है इस दिन, जबकि जो हमने पहले बताया था कि 2 दिसंबर को मिलने वाली पॉजिटिव एनर्जी यहाँ पर भी आपको असरअंदाज करेगी। तो उस पॉजिटिव एनर्जी के मुकाबले में ये नेगेटिव एनर्जी बहुत कम हो जाएगी और आपको इसका कोई ऐसा नुकसान नहीं पहुँचेगा इंशाअल्लाह ताला। 5 दिसंबर आपके लिए मिले जुले रुझानात का दिन है और 6 दिसंबर आपको ये बुध का दिन है और यहाँ पर आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा ज़ुहल के साथ मिलकर, ज़ोहरा के साथ मिलकर एक पॉजिटिव एनर्जी दे रहा है जिसे नज़र तस्दीस कहते हैं। यानी कि ये नज़र तस्दीस ऐसी नज़र है कि जब आप अपने बिगड़े हुए मामलात को बेहतरी की तरफ ला सकते हैं, आप अपने खातून खाना से बेहतरी की उम्मीद रखते हैं और वो आपके साथ वफ़ा करेगी। इसी तरीके से अगर आप किसी से मोहब्बत का इजहार करेंगे तो वहाँ से भी पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिलेगा और ख़ास तौर से अगर आप वालिदैन से दुआ करवाएंगे और वालिदा से दुआ करवाएंगे तो इंशाअल्लाह ताला उनके उठे हुए हाथ आपके लिए रिस्क, रोज़ी और कामयाबी के दरवाज़े खोल देगा। ये ऐसा वक्त है कि जब आप भरपूर वालिदैन की खिदमत करें और वैसे तो खिदमत आपको 12 महीने करनी चाहिए, लेकिन ये जो ख़ास वक्त है जो हमने बताया है कि 6 दिसंबर बुध के दिन और 7 दिसंबर इस हफ़्ते के आखिरी 2 दिन आपको बहुत ज़्यादा अच्छी खबरें मिलने वाली हैं। तो अब हम मजमूई तौर पर जायचा की रोशनी में आपके सितारे देखते हैं कि ये किस नहज पर जा रहे हैं और क्या असरात दे रहे हैं। इस हफ्ते में आपकी शख्सियत, इज़्ज़त, मंजिलत, कदर में इजाफ़ा मुमकिन है और इंशाअल्लाह ताला इजाफ़ा होगा, आपकी नेक नामी बढ़ेगी। आप दूसरों से माली ताउन रखें और लोगों के बीच में घुल मिल जाएं। अगर कोई ज़रूरतमंद है तो आप उसकी मदद ज़रूर करें, चाहे थोड़ी सी ही मदद करें या उसके पास बैठकर कुछ वक्त गुजारें तो इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि आपको एक तो रूहानी सुकून मिलेगा और टेंशन और डिप्रेशन आपका कम हो जाएगा। इस हफ्ता में आपको रोमानवी माहौल मुयसर आएगा, आपकी तबीयत में नरमी होगी, आपके लहजे में शाइस्तगी आएगी, आपके लहजे में ऐसी नरमी आएगी कि हर एक से प्यार से बात करने का आपका दिल चाहेगा। इस हफ्ता में रुपये पैसे के मामला तवज्जो तलब होंगे। अगर आप किसी से लेन देन कर रहे हैं और माली लेन देन कर रहे हैं तो आप उसका रिकॉर्ड ज़रूर रखें, वरना आपके लिए आइंदा के लिए मुश्किलात खड़ी हो सकती हैं। हिम्मत और बहादुरी से आप अपने मंजिल की तरफ बढ़ते जाएं तो इंशाअल्लाह ताला आपको इसमें फ़ायदा ही फ़ायदा होगा। शरीक हयात का इन दिनों में आपको ताउन हासिल रहेगा। खातून खाना से यानी कि आप लहजे में नरमी इख्तियार करें, उसके ख्वाहिशात का एहतराम करें और अगर वो किसी चीज़ की डिमांड कर रही हैं, कोई ऐसी चीज़ जो कि नॉर्मल वो ख़रीदना चाहती हैं तो आप उनको लेकर दे सकते हैं। इस तरह से आप एक परेशानी से और मुसीबत से निकल आएंगे। आप इन दिनों में ज़हनी दबाव का शिकार ना रहें। आप अहले खाना के साथ तफरीह के लिए चले जाएं। आप घर में ही कुछ ऐसा छोटी सी तकरीब भी मुनक्किद कर सकते हैं कि आप वो वक्त बहुत अच्छे तरीके से अहले खाना के साथ गुजारें तो इंशाअल्लाह ताला आप अपने आप को पहले से बेहतर महसूस कर सकेंगे। इस हफ्ता में जो आपका इसमें इलाही बनेगा, अस्तग़फिरुल्लाह या अल्लाह हो, या रहीमो, या करीमो, ये इसमें इलाही बनता है और इसकी तादाद बनेगी आपकी 500 बार और वक्त है फजर का। अब हम आते हैं सदक़े की जानिब। इस हफ्ते का जो आपका सदका बनता है तो वो सदका बनता है कि आप स्याह मिर्च 8 अदद लें और आप अपने हाथ में उनको इस तरह से रगड़ें और कहीं पर भी डाल दें। ये आपका सदका बनता है और ये हफ्ते के दिन करेंगे, रात को 8:30 से 9 के दरमियान में, और दरूद पाक पढ़ते रहेंगे। सदका डालने के बाद अल्लाह पाक से आप अपनी हाजत बयान करेंगे और अल्लाह के हुज़ूर जो भी परेशानी है वो आप अर्ज़ करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आप उन परेशानी और मुसीबतों से बाहर निकल आएंगे। ये था बुर्ज दलौ के लिए कि ये हफ़्ता कैसा रहेगा। और अब हम बढ़ते हैं अपने अगले बुर्ज की जानिब।
हमारा बुर्ज है बुर्ज हौत, जिसे कि पाइसिस कहा जाता है। आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा मुश्तरी, और सैयारा मुश्तरी इस हफ्ता में यकम से 7 दिसंबर किन हालात से, किन मामलात से गुज़र रहा है, तो एक नज़र हम इस पर डालते हैं कि 2 दिसंबर को हफ्ते का दिन होगा और ये सैयारा यानी मुश्तरी कमर के साथ नज़र तरबी कायम कर रहा है। ये नहर सलामत है, यानी कि यकम दिसंबर तो आपके लिए फेवरेबल है, लेकिन 2 दिसंबर को आपको बहुत ज़्यादा मोहतात रह कर गुजारना होगा। 3 दिसंबर फिर आपके लिए फेवरेबल है, लेकिन 4 दिसंबर सोमवार का दिन होगा। यहाँ पर आपको पॉजिटिव एनर्जी मिल रही है, कमर की मुश्तरी के साथ नजर तसलीस है। और ये जो वक्त है रात को 9:34 और रात को 12:34, ये ऐसा वक्त है कि जब आप अल्लाह के हजूर अपनी कोई हाजत बयान कर सकते हैं और अल्लाह ताला आपकी वो हाजत को जल्द पूरा करेगा। ओवरऑल हम देखते हैं कि आपका ये हफ़्ता कैसा रहेगा ज़ायचे की रोशनी में। तो इस हफ़्ते में ऐसे अफराद जो कि बुर्ज हौत से मुतालिक हैं, कहीं पर निकाह, शादी, ब्याह वगैरह करना चाहते हैं, तो इंशाअल्लाह ताला वो अगर कोशिश करेंगे तो उनकी वो ख्वाहिश जल्द पूरी होगी। और अगर मनपसंद शादी करना चाहते हैं तो उसके लिए अगर वजीफ़ा जो कि हमने बताया इस हफ़्ते का ख़ास वजीफ़ा, तो वो अगर आप करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आप उस वजीफ़ा की बरकत से आप बहुत जल्द अपने मकसद की तकमील कर सकेंगे। वो ख़ास वजीफ़ा कौन सा हम इस वीडियो के आखिर में आपको बताएंगे और सदका भी इंशाअल्लाह आपको बताएंगे। इस हफ़्ते में अपने ज़हनी दबाव को कम करने के लिए दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा वक्त गुजारें, अपने आप को रिलैक्स करें। काम की थकान को आपने अपने ऊपर तारी नहीं करना है। जब छुट्टी का दिन हो तो आप रेस्ट करें और या फिर दोस्तों के साथ निकल जाएं, या फिर आप अहले खाना के साथ ज़्यादा से ज़्यादा वक्त गुजारें, तो इंशाअल्लाह ताला आप अपने आप को फ़्रेश महसूस करेंगे। इस हफ़्ते में आमदनी में इजाफ़ा मुमकिन है और कहीं से भी आपको रकम मिल सकती है। इस हफ़्ता के शुरू के दिन आपके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर हैं। लेन देन के मामलात इन दिनों में आप बहुत एहतियात के साथ करेंगे, क्योंकि लेन देन के मामलात का रिकॉर्ड आप नहीं रखते हैं। अगर आपने वो रिकॉर्ड रखा तो कल आने वाली परेशानी से आप बच पाएंगे। इन दिनों में अगर कोई आप मुआहदा करना चाहें तो वो आपकी फेवर करेगा, क्योंकि इस वक्त में इस हफ़्ते में मुआहदे के जो सितारे हैं वो बड़ी अच्छी पोजीशन में हैं। कोई एग्रीमेंट करना चाहते हैं, किसी के साथ कोई आप कंबाइंड बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं, नया काम शुरू करना चाहते हैं, तो आपके लिए हर तरह से ये हफ़्ता फेवरेबल है। और ऐसी ख़वातीन जो कि पार्लर चला रही हैं या कोई ऐसे ही अपने घर को सपोर्ट करने के लिए कुछ ऐसे काम कर रहे हैं, तो आपकी की गई कोशिशें इस हफ़्ता में बेहतर से बेहतर रहेंगे और इंशाअल्लाह ताला उनके नताइज बहुत अच्छे मिलेंगे। और ऐसे अफराद जो कि कुछ ख़रीद और फ़रोख्त करना चाहते हैं, यानी कि आप इलेक्ट्रिक या इलेक्ट्रॉनिक्स की अशिया या घर के तंजीरों आराइश की अशिया ख़रीदना चाहते हैं, तो ये हफ़्ता भी आपके लिए बहुत फेवरेबल है। घरेलू तंजीरों आराइश की अशिया ख़वातीन ख़रीद सकती हैं, आप गारमेंट्स ख़रीद सकती हैं, तो आपको उसमें फ़ायदा ही फ़ायदा होगा इंशाअल्लाह ताला। गैर ज़रूरी अखराजात से आप गुरेज करेंगे तो आप आइंदा आने वाली किसी भी परेशानी और मुसीबतों और हादसा से अपने आप को महफूज रखेंगे, वरना फिर आप परेशानी में मुब्तला हो जाएंगे जैसे कि पिछले दिनों आप रहे। मुश्तरका मफादात के काम, यानी कि आप किसी की भलाई करना चाहते हैं, उसमें 2-4 लोगों को शामिल करना चाहते हैं और किसी की सपोर्ट करना चाहते हैं, तो ये काम आपके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर होगा। आपकी इज़्ज़त और नेक नामी में इजाफ़ा होगा। ये था कि बुर्ज हौत वालों के लिए। अब हम आते हैं आपका सदका। आपने अपना सदका देना है। सूजी, शक्कर और आटा मिक्स कर दें या उसकी छोटी छोटी गोलियां बना लें। आप परिंदों को दें या आप समुद्री जानवरों को दें या आप नहर में या दरिया में भी डाल दें, तो इंशाअल्लाह ताला इस सदक़े की बरकत से अल्लाह ताला आपको किसी भी परेशानी या मुसीबत से महफूज रखेगा। अब आते हैं जो कि हमने पहले ज़िक्र किया था कि आपका इसमें इलाही अस्तग़फिरुल्लाह, या अल्लाह, या बारियो, या मुसव्विरो, या खालिको, या वदूदो, ये 4 इसमें इलाही हैं। और आप इनका विर्द करेंगे 300 बार फजर के वक्त में, अव्वल आखिर दरूद पाक 5 बार। तो इंशाअल्लाह ताला जो हमने पहले बताया था कि आपकी ख्वाहिश की तकमील होगी। इस वजीफ़े को आपने छोड़ना नहीं है, इसे जारी रखेंगे 7 दिन कम से कम, वरना इसको 21 दिन रखें तो इंशाअल्लाह ताला आपका मकसद जल्द पूरा होगा। ये था बुर्ज हौत यानी पाइसिस के लिए ये हफ़्ता कैसा रहेगा। और अल्लाह ताला हम सब का रूहानी मिजाज इसी तरह से बरकरार रखे और अल्लाह ताला हर दुख से, दर्द से, मुसीबत, परेशानी, जादू, सहर, हादसा, रंजो गम और हसद से महफूज रखें।
اللہ حافظ. آپ اس ویڈیو کو لائک کریں اور ساتھ ہی سبسکرائب کا بٹن دبائیں اور گھنٹی کا بٹن دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے.